अर्श आदम लामकान सब कुछ नीचे हैं। मेराज की रात तेरे मेरे नबी के नारायण ऊपर है। सुभान अल्लाह घट है, सीने का टिल लाके बोलो सुभान अल्लाह। जमीन नीचे हवा ऊपर, हवा नीचे खला ऊपर, खला नीचे खला ऊपर, खला नीचे पहला सोन ऊपर, पहला नीचे दूसरा ऊपर, दूसरा नीचे तीसरा ऊपर, तीसरा नीचे चौथा ऊपर, चौथा नीचे पांचवा ऊपर, पांचवा नीचे छठा ऊपर, छठा नीचे सातवां ऊपर, सातवां नीचे जमीन ऊपर, जमीन नीचे सातवां आसमान नीचे, अर्श आदम ऊपर, अर्श आदम नीचे, लामका ऊपर, लामका नीचे है, सिदरातुल मुंतहा सब कुछ नीचे रहा। मेराज की रात तेरे मेरे नबी के नारायण ऊपर रहे। देखा किसने? साथी शराती ने कह दिया फलकल उला पे कमाल ही कशफत जाबे कमाल ही हसरत जबी जो किसाल ही साथी शराती चौथा मिसरा सोचते रहे। साथी शराती जो चौथा मिसरा ना आया, फिर ख्वाब के अंदर ज़हरा का बाबा तशरीफ लाया। मेरे आका ने साफ फरमाया खादी जी क्या लिखा है? आज कहते हैं या सलाम ने लिखा है फलकल उला पे कमाल ही कशफत जाबे कमाल ही हसरत जबी जो किसाल ही। मेरे आका ने फरमाते ने सादी जी आगे लिखो, कहने लगे या सुनना तो समझ नहीं आ रही कैसे लिखा। मेरे आका जी फरमाते हैं सादी जी लिख दे फिर सल्लल्लाहु अलैहि अंदर भी हाथ ना ले, हाथ उठाएगा, हाथ ना ले, हाथ उठाएगा। मेरे बड़े भाई उस बड़े हाथ खींच कर जिन्हें अकीदा है मैं दरूद पढ़ रहा हूँ कि अपने सोने आका पर दरूद पढ़ रहा हूँ। शरीक होता है कर्म, जमाने नबी का शरीक होता है, लाख बिगड़ा हुआ काम ठीक होता है। दरूद मोहम्मद वाले मोहम्मद की ये फजीलत है, ला शरीक भी इसमें शरीक होता है। खाली मेरा पल्ला मैं भी बुल्ला आते निकम्मा, खाली मेरा पल्ला मैनू मत शौर न कोई लोगी आखर चला। अब ना मेरी खाली चोली पर मेरा वक्त सवल्ला। मैं नहीं पढ़दा नाद नबी दी ओए जेड़ी पढ़दा मेरा दरूद पढ़ता है, जर्रा जर्रा दरूद पढ़ता है, कतरा कतरा दरूद पढ़ता है, पत्ता पत्ता दरूद पढ़ता है। मेरे आका की जात पर शायद खुद मेरा अल्लाह दरूद पढ़ता है। दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, नगर उजड़े बसाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। उन्हीं के नाम से भाई फकीरों ने शहनशाही खुदा से भी मिलाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। थोड़ा मसला हल कर रही हूँ, मेरे को इतना टाइम नहीं कि मैं घर में लेके जाऊँ, लेकिन एक फकीर ने अल्लाह सुने की गुजारिश की थी। अल्लाह सुने खाने आवाज कुदरत आई मैं खावा तो पाक जेड़ा बंदा रोटी खा के सौंदा है ना मतलब हाथ उठा के सुभान अल्लाह बोलेगा। असली रोटी खा के सोना है लेकिन मेरा रब खावा तो पाक है। फकीर ने अर्ज की थी अल्लाह सुने खाना है आवाज कुदरत आई मैं खावा तो पाक। अल्लाह सुने पीना फरमा मैं पीऊँ तो पाक। अल्लाह सुने माँ फरमाया नहीं, औलाद नहीं, रिश्तेदार नहीं, हज नहीं, ज़कात नहीं, क़याम नहीं, क़िरात नहीं, रकू नहीं, सजदा नहीं, माँ नहीं, बाप नहीं, औलाद नहीं, रिश्तेदार नहीं। फिर अल्लाह सुने करना चाहिए न माँ है न बाप है, पब्लिक छोड़ बोलो कबार, न माँ है न बाप है न औलाद है न रिश्तेदार है न हज है न ज़कात है न क़याम है। हुसैनी सरकार के कदमा चला के हर बंदा जेड़ा हुसैनी है जोड़ा सुन बाद हाथ जाएगा। अल्लाह सोने न माँ न बाप न औलाद न रिश्तेदार न हज न ज़कात न क़याम न क़िरात न रकू न नमाज है। फिर
اللہ سنے کر رکھی ہے آواز قدرت آتی ہے کہ سارے کام ایک انسان میری رضا کے لیے کرتا ہے نماز پڑھتا ہے میری رضا کے لیے زکات دیتا ہے میری رضا کے لیے عطا کے لیے حج کرتا ہے میری رضا کے لیے پھر اللہ سنے تو کی کرنا ہے فرمایا میں ایک ہی کام کرتا ہوں محمد وآل محمد پر درود بھی پڑھتا ہوں سلام بھی پڑھتا ہوں صلو علیہ ایسے نہیں اللہ کسی نے دعا کرو بڑا ہاتھ اٹھا کر بولو صلو علیہ صلو بہت شکریہ کسے شہد مکھی کو پوچھے آئے باندھے نو ہوندی شوگر ہی شوگر نہ کھایا کرو بندے نو ہوندی شوگر ہے لیکن زبان بڑی کوڑی ہے ہمیشہ ساڑھے بڑے سکھایا پتر ہے ہاتھ وچ کینچی نہیں رکھنی رشتے کٹنے نہیں ہیں ہاتھ وچ سوئی رکھو رشتے جوڑو بندے میں ہاتھ وچ کینچی گلا سائیں سی زبان جو کینچی کا کام کر دیئے رشتے توڑ دیئے پاویں بندے میں شوگر ہو گئے لیکن خدا دی جلی قسمیں اے انسان ہے جنہوں ہے شوگر مٹھا انہوں پسند کوئی نہیں لیکن شاید مکھی دا جگہ رس ہوتا ہوندہ کوڑا ہے اور مٹھا کہنے ہوتا ہے میرے کو سن لو تتالی چاکالی شیر مسالہ پڑھنا اگر سمجھ آگئے پھر سارے ہاتھ کھا کے سبحان اللہ کہنا شیر سنتفار توجہ رکھنا دی سائیں سردار گئے پھولان دے بگیچے میں ایک ڈومنے دی مکھی کھڑی ہے سائیں سردار نے ڈومنے دی مکھی نے پوچھیا اے ڈومنے دی مکھی ہے تم ہی مکھی ہے جڑی کراجے کر دی وہ بھی مکھی ہے ان دے بچے بابا ہے تیرے میں شفا کھا اور شہد دی مکھی دا سنی دی جواب تتالی چاکالی کسے شہد دی مکھی کو لوگ پوچھے آئے خوب نال شخان چھتا جوڑ دی تو سمجھدار اتار بھی لوڑ سکیا کہ میں پھول بھی رس میں جوڑ دی تو نکتہ دا سردار خدا کر کے کہ میں پھول بھی رس میں جوڑ دی تو شاید مکھی آتے آدساں میں کو علم نبوت پڑھ دی حاضر ناظر جان کے سرکار میں ستا منظرہ بچوں مقصود پڑھ دی حسن بخل نکال کے دل و جانو پاک سما بچوں وجود پڑھ دی ہوندہ شاید عطا سردار سائیاں کملی والے کے جدا درود آچھا کے پھر سبحان اللہ آچھا کے اللہ سونیا جڑا آخری بڑی درود شریف پڑھے اللہ سنے مرا تو پہلے حضور کا دیدار کروامی جڑا بندہ ہاتھ بھاگ بلے صلو علیہ